बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। जिस वक्त मैं ये वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूं तो इसके चंद घंटों के बाद अलकादर यूनिवर्सिटी वाला जो केस है उसका फैसला सुनाया जाएगा। इसके दो नाम है इस केस के, एक नाम है अलकादर यूनिवर्सिटी का केस और दूसरा नाम है 190 मिलियन पाउंड का केस। तो एक्चुअली जो ये केस है वो अलकादर यूनिवर्सिटी का केस है, लेकिन इसको अलकादर यूनिवर्सिटी के केस की बजाय 190 मिलियन पाउंड का केस इसलिए कहा जाता है ताकि इमरान खान साहब को बदनाम किया जा सके। ये 190 मिलियन पाउंड या अलकादर केस का किस्सा है क्या, इसके बारे में आज इस वीलॉग में मैं आपको बताऊंगा। लेकिन ये फैसला सुनाया जाए इससे पहले ये फैसला सुनाया जा चुका है। जो लोग एस्टेब्लिशमेंट के करीब हैं, खासतौर पे जो सहाफी हैं, उन्होंने इसके बारे में बता दिया पहले से। कोई कह रहा है जी 10 साल की सजा है, कोई कह रहा है 14 साल की सजा है, कोई बता रहा है कि इमरान खान को कुछ सजा ज्यादा होगी, कुछ कह रहे हैं कि इमरान खान की निस्बत बुशरा बीबी को सजा कुछ कम होगी। फैसल वाडा भी अपना फैसला सुना चुके हैं। मुस्लिम लीग नून के सियासतदान तलाल चौधरी और ख्वाजा आसिफ, ये दोनों भी एस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब हैं। इन दोनों ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी गुज़िश्ता रोज। तो ये सारे अपना फैसला सुना चुके हैं कि जनाब इमरान खान साहब के साथ अलकादर यूनिवर्सिटी वाले केस में उन्हें सजा होने जा रही है। ये वो पहला केस है नाजरीन जो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने बनाया था जनरल बाजवा के दौर में इमरान खान साहब के खिलाफ। जब इमरान खान साहब को इक्तदार से निकालने का फैसला हुआ था तो सबसे पहले अलकादर यूनिवर्सिटी के केस के ऊपर काम शुरू किया गया था और उस वक्त एस्टेब्लिशमेंट को यह लग रहा था कि कोई इमरान खान के खिलाफ इस केस की बुनियाद के ऊपर बड़ी कार्रवाई डाली जा सकेगी। इस केस के बारे में कई मरतबा इमरान खान साहब ने भी बात की है। शहजाद अकबर जो है वो इसके बारे में बहुत बात करते रहे माजी में। इसके फैक्ट्स तो बहुत सारे आपको पता है, लेकिन मोटी चीजें आज कुछ मैं आपको बताऊंगा। क्योंकि जब एस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान के खिलाफ फैसला कर लिया तो उन्होंने सहाफियों से राब्ते किए, बहुत सारे लोगों को कहा जनाब के ये हुकूमत अब जाने वाली है तो आप जरा इनकी कारकर्दगी का जायजा लेना शुरू करें। तो जब उनसे सवालात किए गए तो उन्होंने जो सबसे पहली फाइल बनाई थी इमरान खान के खिलाफ वो ये फाइल थी और मैंने ये फाइल देखी। यानी बतौर एक सहाफी मुझे जब पता चला कि जनाब एक फाइल अब गर्दिश कर रही है तो मैं फाइल तक पहुंचा, बल्कि मुझे पहुंचाया गया। और जब मैंने जाके ये फाइल देखी तो मैंने चंद सवालात किए और पहले ही दिन उन सवालात के नतीजे में वो ऑफिसर्स बेचारे चुप रह गए, उनके पास जवाब ही कोई नहीं था। तो मुझे और बहुत सारे और सहाफियों को ये इन्फॉर्मेशन दी गई, जैसे कि अभी भी इन्फॉर्मेशन आती है मेरे पास, तो आज दिन तक आती है इन्फॉर्मेशन और मैं उसको वेरीफाई करता हूँ, चेक करता हूँ, तो जो ठीक लगती है उसके ऊपर हम बात करते हैं। बाद में गलत इन्फॉर्मेशन आती है जैसे कि ये इन्फॉर्मेशन थी। जब इस केस को मैंने पढ़ा तो पढ़ने के बाद मैंने 4 सवालात पूछे थे उस वक्त जो ऑफिसर था उससे। मैंने कहा जी आपने इसको पढ़ा है? उसने कहा जी बिल्कुल मैंने इसको पढ़ा है। मैंने कहा जी मेरे 4 सवाल है कि इसमें सबसे पहले मुझे ये बताएं कि इमरान खान को मिला क्या, तो इसका उनके पास कोई जवाब नहीं था। दूसरा मैंने पूछा कि ये पैसा इस वक्त कहां पर है, तो उन्होंने कहा जी सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में है। तीसरा मैंने उनसे पूछा कि क्या बुशरा बीबी या इमरान खान के दस्तखतों से या उनके अकाउंट्स में कोई पैसा आया, कोई ट्रांजैक्शन हुई उनके पास, तो इसका भी उनके पास कोई जवाब नहीं था। उन्होंने कहा जी ऐसा कुछ नहीं हुआ। एक सवाल मैंने और किया था, तो मैंने उनसे 4 सवालात पूछे तो उन 4 सवालों के उनके पास जवाब नहीं थे। तो जब मैंने इमरान खान साहब को इसको पढ़ने के बाद केस को सवालनामा भिजवाने के लिए राब्ता किया तो उन्होंने कहा जी आज आके पूछ लें आपने जो पूछना है। तो तब इमरान खान साहब ने इस केस के बारे में मुझे कुछ चीजें बताई थी और उन्होंने पाकिस्तान के बहुत सारे और लोगों को, मीडिया को भी उन्होंने ओपनली बताया कि एक्चुअली ये केस था क्या। एक्चुअली इस 2 चीजों को जोड़ा जाता है। एक, इमरान खान साहब ने बनाई एक यूनिवर्सिटी अलकादर यूनिवर्सिटी जहां पे बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं, और दूसरा केस है कि मलिक रियाज का एक पैसा पड़ा हुआ था बरतानिया में, वो पैसा पाकिस्तान वापस आया। तो इन दोनों केसों को जोड़ा जाता है। क्या इन्हें जोड़ा जा सकता है या नहीं, तो जरा टाइमलाइन को आपको देखना पड़ेगा। बकौल इमरान खान साहब के, ये इमरान खान साहब ने सीरत नबी पर रिसर्च के लिए एक अलकादर यूनिवर्सिटी बनाने का फैसला किया जहां पे जदीद उलूम भी पढ़ाए जाएंगे। ये यूनिवर्सिटी इस वक्त बनी हुई है और यहां पे जो है वो बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं। इस यूनिवर्सिटी के लिए मलिक रियाज ने जो है वो स्पॉन्सर किया, उन्होंने जमीन वगैरह भी दी। बहुत सारे और इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने उसके अंदर इन्वेस्ट किया, बहुत सारे लोगों ने उसके अंदर जो है वो चंदा दिया, जो लोग देते हैं चैरिटीज वगैरह। तो वो जब पैसा इकट्ठा हुआ तो फिर उसका इफ्तिताह हुआ। अच्छा, ये जो जमीन दी गई ना, मलिक रियाज ने जमीन दी थी, ये 2018 में दी थी। 2018 याद रखिएगा, 2018 के इख्तिताम पे ये जमीन मलिक रियाज ने दी थी और मई 2019 में इसका इफ्तिताह हो गया था। मई 2019 में इफ्तिताह हुआ तो जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, इसके इफ्तिताह के 7 महीने के बाद एक काबीना के सामने एक मैटर आता है जिसमें बताया जाता है कि बरतानिया की एक नेशनल क्राइम एजेंसी है, उसने वहां पे कोई मशकूक ट्रांजैक्शन पकड़ी है और उसकी बुनियाद के ऊपर मलिक रियाज के साथ, क्योंकि पैसा जो है मलिक रियाज के बेटे हैं और मलिक रियाज का बेटा अली रियाज उनका नाम है, उनके नाम के ऊपर जनाब वहां पे एक कंपनी है और वो जो कंपनी है अल्टीमेट होल्डिंग उसका नाम है। उस कंपनी के नाम के ऊपर वो उन्होंने एक प्रॉपर्टी खरीदी थी शरीफ खानदान से। आपको याद होगा जब पनामा केस आया था शरीफ खानदान पे 2016 में, तो उन्होंने बहुत तेजी में बेचने की कोशिश की थी कि बेच के हाइड पार्क को तो निकल जाए।
تو اس وقت اس کمپنی نے خریدا تھا جو ملک ریاض صاحب کے بیٹے کی ہے. بعد میں جب یہ معاملہ نیشنل کرائم ایجنسی کے پاس گیا تو پھر نیشنل کرائم ایجنسی نے ملک ریاض اور ان کے بیٹے کے جو پیسے تھے اس کمپنی کے اندر 190 ملین پاؤنڈ وہ پیسہ انہوں نے فریز کر دیا. پھر ملک ریاض صاحب کا اور برطانیہ کی جو نیشنل کرائم ایجنسی ہے ان کا ایک معاہدہ ہوا, خفیہ معاہدہ, اور اس معاہدے میں یہ طے پایا کہ جناب یہ پیسہ ہم پاکستان واپس لے جائیں گے. اب جب یہ پیسہ واپس پاکستان لانے کی بات ہوئی تو پھر پاکستان کی گورنمنٹ کو اس کے بارے میں پتا چلا, پیسے کے بارے میں. تو اب پاکستان کی گورنمنٹ کے بعد دو رستے تھے جو اس کابینہ کے اندر آئے. ایک رستہ یہ تھا کہ ہم برطانیہ میں جا کر کیس لڑیں اور یہ ثابت کریں کہ یہ پیسہ پاکستان سے منی لانڈرنگ کے ذریعے گیا اور کرپشن کا پیسہ ہے, تو اس پیسے کو لانے یا نہ لانے کے حوالے سے کوئی کنفرمیشن نہیں ہے. دوسرا, پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے بقول اس وقت یہ سوچا گیا کہ کیونکہ ملک ریاض اس پیسے کو والنٹرلی پاکستان واپس لانا چاہتے ہیں تو کیوں نہ یہ پیسہ ڈائریکٹ پاکستان واپس منگوا لیا جائے 1 روپیہ خرچ کیے بغیر. کابینہ نے فیصلہ کیا کہ جناب ہم اس کو نہیں چھیڑتے, پیسہ ایسے ہی پاکستان واپس منگوا لے, ہم نے کوئی کیس نہیں کرنا. کیونکہ عمران خان صاحب کے بقول وکلا نے یہ بتایا تھا کہ $100 ملین پہلے ہی ہم باہر کیسز میں ہار چکے ہیں اور ہمیں کچھ پیسہ ملا بھی نہیں, تو یہ 190 ملین پاؤنڈ ہے, یہ پیسہ آپ منگوا لیں پاکستان میں. تو جو ان کو مشورہ آیا کابینہ میں رکھا, کابینہ نے منظور کیا اور وہ پیسہ پاکستان آ گیا. پاکستان جب یہ پیسہ آیا تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے ملک ریاض صاحب کے خلاف ایک فیصلہ دیا ہوا تھا اور اس میں ان کو ایک اماؤنٹ جمع کروانی تھی, تو یہ پیسہ اس اماؤنٹ کی مد میں سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں جمع ہو گیا. اب اس پیسے کے اندر سے جناب 1 روپیہ بھی عمران خان کے اکاؤنٹ میں نہیں گیا, 1 روپیہ بھی بشرا بی بی کے اکاؤنٹ میں نہیں گیا, 1 روپیہ بھی القادر ٹرسٹ کے اندر بھی نہیں گیا. یہ سارا کا سارا پیسہ گیا سپریم کورٹ آف پاکستان کے اکاؤنٹ میں اور وہاں اس کے اوپر اتنا سود جمع ہوا کہ یہ پیسہ کافی بڑھ بھی گیا بعد میں, اور ابھی تک یہ پیسہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اکاؤنٹ میں پڑا ہوا ہے. اگر تو عمران خان کی کیبنٹ نے یہ فیصلہ غلط کیا تھا تو پھر کیا ہونا چاہیے تھا؟ پھر ہونا یہ چاہیے تھا کہ جناب پچھلے تقریباً 3 سال سے حکومت بدلی ہوئی ہے, شہباز شریف صاحب آئے, ان کی کابینہ آئی, وہ اس فیصلے کو ریورس کر دیتے, لیکن انہوں نے اس فیصلے کو ریورس نہیں کیا. اس کی وجہ تو ملک ریاض ہی بتا سکتے ہیں آپ کو, کیونکہ ملک ریاض کے اوپر بہت دباؤ ڈالا گیا. ملک ریاض کے اوپر اتنا دباؤ ڈالا گیا کہ ان کے کاروبار کو تباہ کیا گیا, ان کے دفاتر کے اوپر چھاپے مارے گئے. ملک ریاض نے پہلے بھی بڑے چیریٹی کے کام کیے ہیں, اداروں کے ساتھ مل کر کیے ہیں, سیاستدانوں کے ساتھ مل کر کیے ہیں, یہ بھی انہی کاموں کی طرح کا ایک کام ہے. لیکن ملک ریاض کو اس کے اندر جو ہے وہ بہت زیادہ سختی کا سامنا کرنا پڑا. انہیں کہا گیا عمران خان کے خلاف بادام آپ گواہ بن جاؤ, آپ کو کچھ نہیں ہوگا, آپ کا کاروبار بھی چلے گا, آپ کا سارا کام چلے گا, اور کام بھی دیں گے. لیکن یہ معاملے پہ حیرت انگیز طور پہ ملک ریاض ڈٹ گئے. انہوں نے کہا جی میں اس پہ کوئی گواہی نہیں دوں گا, میں جھوٹ نہیں بولتا. تو ملک ریاض کو اس کی قیمت چکانی پڑی, بھاری قیمت انہوں نے چکائی. لیکن یہ ملک ریاض کی, میں ویسے ناقد ہوں ان کا, لیکن اس معاملے میں اس کی تعریف کرتا ہوں کہ یہاں پہ ملک ریاض نے ڈٹ کر یہ کہا کہ جی میں جھوٹ نہیں بولتا. اب میں نے ایک نیکی کی ہے, میں اپنی نیکی اپنے گلے ڈال لوں, لہٰذا ملک ریاض نے اس کے اندر جھوٹ بولنے سے انکار کر دیا, ورنہ یہ کیس بڑا مضبوط ہو سکتا تھا. عمران خان صاحب کے لیے بڑے سیریس کانسیکوینسز ہو سکتے تھے اگر ملک ریاض وہاں پہ ایک جھوٹی گواہی دے دیتے تو. بہرحال ملک ریاض نے گواہی دی نہیں, عمران خان صاحب کے خلاف ثابت کچھ ہوا نہیں, نہ ان کے کچھ اکاؤنٹ میں گیا. دوسرا, یہ جو ٹرسٹ ہے القادر یونیورسٹی کا, اس میں تو باقاعدہ لکھا ہوا ہے کسی ٹرسٹی کو 1 روپیہ نہیں ملے گا, نہ آنے جانے کا خرچہ ملے گا, نہ اس کو تنخواہ ملے گی, کچھ بھی نہیں ملے گا, نہ زمین کے اندر کوئی حصہ ہوگا. تو یہ تو یونیورسٹی جناب بچوں کی ہے. اب ہو یہ رہا ہے کہ میڈیا یہ ثابت کرنا چاہ رہا ہے کہ یہاں پہ کوئی عمران خان صاحب نے کرپشن کی ہے, جس کے نتیجے میں جناب یہ کیس ہوا ہے, اور اس کیس کے نتیجے میں عمران خان صاحب کو سزا ہوئی ہے. کیونکہ یہ سزا تو سنانے کا فیصلہ, سزا سے پہلے سزا تو سنا دی ہے, یعنی جج کو بھی نہیں پتا تھا کہ میں نے یہ کیس کا فیصلہ کب سنانا ہے. لیکن جو اسٹیبلشمنٹ کے قریب صحافی یا سیاستدان ہے ان کو پتا تھا کہ فیصلہ کب سنانا ہے. یعنی پہلے یہ فیصلہ دسمبر میں سنانا تھا 23 تاریخ کو, تو جو اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں انہوں نے کہا جی نہیں ابھی نہیں آئے گا. تو جج کو نہیں پتا تھا, اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کو پتا تھا, پھر فیصلہ نہیں آیا. پھر یہ فیصلہ جنوری میں آنا تھا 6 تاریخ کو, پھر نہیں آیا. لیکن جج صاحب کو اور ان کے عملے کو بعد میں پتا چلا, اسٹیبلشمنٹ کے قریبی صحافیوں کو پہلے پتا چل گیا. اب اسٹیبلشمنٹ کے قریبی صحافی کہہ رہے ہیں جی فیصلہ عمران خان کے خلاف آ جائے گا. ہو سکتا ہے عمران خان کے خلاف آ جائے, لیکن مجھے تو بہت حیرت ہوگی اگر یہ فیصلہ عمران خان کے حق میں آ گیا, کیونکہ عمران خان کو آخری وقت تک اس فیصلے سے بلیک میل کرنے کی کوشش کی گئی ہے. لیکن دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ اس فیصلے کے بعد کیا رد عمل دیتے ہیں. فی الحال تو وہ اس پہ بلیک میل نہیں ہوئے, انہوں نے اپنا موقف وہی رکھا جو ان کا پہلے دن سے تھا. یعنی یہ جو آخری ملاقات کل کے دن میں ان کی ہوئی ہے, اتوار والے دن جیل کھولی گئی. اب آپ عمران خان کی طاقت کا اندازہ کر لیں کہ وہ اتوار کو بھی جیل کھلوا لیتا ہے اور اتوار کو جیل کھولنی پڑ جاتی ہے, لیکن عمران خان صاحب نے اپنا موقف نہیں بدلا. تو اعصاب کی اس لڑائی میں عمران خان صاحب کو شکست دینا بہت مشکل ہے. اب پاکستان کا میڈیا جو ہے اس کی ڈیوٹی یہ ہے کہ ثابت کرو یا پروپیگنڈا کرو کسی طرح بھی کہ جناب جیسے نواز شریف کے خلاف فیصلہ آیا تھا ویسے ہی عمران خان کے خلاف فیصلہ آ گیا. اگر عمران خان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو پھر نواز شریف کے ساتھ بھی زیادتی ہو رہی تھی. اگر یہ القادر یونیورسٹی ہے تو وہاں پہ نواز شریف کا جو لندن کا اپارٹمنٹ ہے یا وہ جو بہت بڑا محل ہے ہائیڈ پارک کا, وہ بھی ایسا ہی کیس ہے. تو جناب میں کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں اس حوالے سے, اس سے پہلے کہ میڈیا پروپیگنڈا کرے. یہ میں آپ کے سامنے رکھنے والا ہوں کہ نواز شریف کا جو عمل تھا اور عمران خان کا جو عمل ہے اس میں فرق کیا ہے.
नवाज शरीफ ने जाती जागीर जाती प्रॉपर्टी बनाई, इमरान खान साहब ने यूनिवर्सिटी बनाई, यानी दोनों केसों में फर्क है। वो नवाज शरीफ के बच्चों के नाम पे है, ये इमरान खान साहब ने कौम के बच्चों के नाम पर किया है। वहां पे आज भी महल्लाती साजिशें होती हैं, लंदन प्लान होता है, इस तरह की चीजें होती हैं। और यहां पे अलकादर यूनिवर्सिटी में सीरतुन नबी पढ़ाई जाती है। वहां सिर्फ मखसूस किस्म की एलीट दाखिल हो सकती है शरीफ खानदान को मिलने के लिए, और यहां जो है वो गरीबों के बच्चे जाकर पढ़ते हैं। ये जो है नस्ल दर नस्ल शरीफ खानदान के पास रहेगी और ये प्रॉपर्टी इनके बच्चों को जाएगी। जबकि अलकादर यूनिवर्सिटी की जो प्रॉपर्टी है उसकी मलकियत अब एक ट्रस्ट के पास है, जो हमेशा ऐसे ही रहेगी और ये हमेशा कौम के बच्चों के पास जाएगी।